मौलवी आजम साहब क्या कहेंगे आप, ये आपको क्या लगता है, ये कौन लोग हैं जो ये मामला इस तरीके से इतने अहम और इतने सेंसिटिव इशू पर ये सारी की सारी प्लानिंग जिन्होंने की है और वो ये इसमें तब्दीली करना चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समी भाई, पहले तो मैं आपके लिए दुआ गो हूँ, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। आप न सिर्फ ये कि बोल के प्लेटफार्म से सियासी इश्यूज पर, बल्कि बतौर ख़ास जो हमारे दीनी हवाले से इश्यूज हैं, आपने हमेशा उनको लोगों तक पहुँचाने में पहल की, और ये आपके दीन पसंद होने की और हुजूर और दीन इस्लाम से मोहब्बत की बड़ी दलील है। अल्लाह ताला बरोज़े महशर इस सबब से आपको और इज्जतें अता फरमाए, आमीन। सब इस हवाले से अगर हम थोड़ा सा इसके पस मंज़र में चले जाएं तो हमें बहुत सी बातें बड़ी आसानी से समझ में आ जाती हैं। हालिया दिनों में हमने देखा कि 500 से ज़्यादा वोट सिर्फ यूरोपीय यूनियन ने इस उन्वान पर दिए कि पाकिस्तान के अंदर से अगर आप 295C जैसे जो हुजूर अलैहिस्सलाम की इज्जत के कवानीन हैं, अगर आप उनको ख़त्म नहीं करते तो हम आपके साथ जो माशी माहिदात हैं उनके बारे में हम फिर नजर सानी करेंगे। सिर्फ 3 वोट थे जो शायद उनके खिलाफ थे, और 500 से ज़्यादा वोट थे जो सारे के सारे इसी तरफ चले गए कि पाकिस्तान को इस तरह के कवानीन से दूर रहना चाहिए। और इसी तरह हम देखते हैं कि जब भी हमारे मुल्क के सदर वजीर आज़म किसी दूसरे मुल्क में जाते हैं तो उन लोगों की सबसे पहली जो हमारे साथ फरमाइश होती है वो ये होती है कि आपने यहाँ पर रहने वाले मुनकिरीन ख़त्म नबूवत के लिए कौन सी नरमी की है, यहाँ पर आपने 295C के हवाले से क्या किया है, आपके अंदर जो मजहबी कवानीन है उनके हवाले से कोई नजर सानी का हमारे लिए कोई आप लेके आए हैं या नहीं लेके आए। तो हमारे पाकिस्तान में बदकिस्मती रही है हमेशा से कि हर हाकिम वक्त ने दीन इस्लाम को, बिलखुसूस नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कमज़ोर से कमज़ोर तर पहलू में पेश करने की कोशिश की, और ये समझा कि अगर मैं ये काम करूँगा तो शायद इसके बदले में वो खुश हो जाएंगे। मैं ये समझता हूँ कि ये मुस्तकिल एक ही तरफ से की जाने वाली कोशिशों और काविशों का नतीजा है। आप अगर सहाबा इकराम की ज़िंदगियों में देखें, क्या हज़रत अलीजुल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उन बच्चों में नहीं थे जिन्होंने सबसे पहले दीन इस्लाम कबूल किया? क्या हज़रत मुआज़ और मुअव्विज़ वो छोटे छोटे नाबालिग बच्चे नहीं थे जिन्होंने हुज़ूर अलैहिस्सलाम पर न सिर्फ ये कि दीन इस्लाम कबूल किया बल्कि मैदान बदर में उतरे और अबू जहल का सर कलम कर दिया? दीन इस्लाम की तारीख तो भरी हुई है। और आप अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में देखें तो एक आदमी आके हुज़ूर अलैहिस्सलाम से कहता है, या रसूल अल्लाह, मैं देहाती आदमी हूँ, मैं इस्लाम लाना चाहता हूँ। हुजूर ने बड़ी आसान फरमाया 5 चीज़ें हैं। नंबर 1, गवाही दो कि अल्लाह के अलावा माबूद कोई नहीं, और नंबर 2, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। और उसके बाद हुजूर ने नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात का कह दिया। जब वो बंदा गया तो हुजूर ने सहाबा इकराम से फरमाया कि तुम गवाह हो जाओ कि ये बंदा जन्नती जा रहा है। 1-1, 2-2 मिनट, 3-3 मिनट के वाक़यात में सहाबा इकराम को अल्लाह के रसूल ने दीन इस्लाम की और ईमान की खुशखबरी के साथ साथ उनको जन्नत की बशारतें दी हैं। आप यहाँ सबसे पहले तो ऐसा कोई परफॉर्मा तैयार करें जिसमें ये लिखा जा सके कि जनाब ये बंदा इतने दिन तक इसको मौत नहीं आएगी और ये यकीनन जज साहब के पास जाके दीन इस्लाम को कबूल कर लेगा, और उसके बाद फिर आप कहें कि जनाब इसको 90 दिन के लिए मजीद वक्त दे दिया गया है। अल्लाह के आखिरी नबी, आखिरी रसूल, कलमे के नाम पर बनने वाले इस मुल्क में अगर हम वो कवानीन इंतहाई आसान नहीं कर सकते तो हमें कम से कम मुश्किल नहीं करनी चाहिए। तो मैं समझता हूँ वो छुपा हुआ हाथ बिल्कुल सामने है और उसको शायद हम सब जानते हैं, लेकिन इसका मुकाबला किसी एक हुकूमत के बस की बात नहीं है। ये मुकाबला हमें एक जिंदा कौम की तरह बहसीयत कौम के करना होगा, और जब तक हम एक खुददार और जिंदा कौम की तरह उठकर खड़े नहीं होते उस वक्त तक उनकी फरमाइशों का जो बाब है वो मेरा ख्याल है कभी भी बंद नहीं होगा। बिल्कुल आपने सही कहा। अच्छा अब्दुल मजीद हज़ारवी साहब, मैं अभी मुआविया साहब बात कर रहे थे तो मैं ये सोच रहा था कि आज से 73-74 साल पहले इस मुल्क को हासिल किया गया इसलिए कि मुसलमान यहाँ पर आबरूमंदाना तरीके से अपने अकायद के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें और अक़लियतों को भी पूरा हक़ होगा, पूरी उनको सिक्योरिटी होगी। इंडिया जो हमारा पड़ोसी मुल्क है, वहाँ पर इस वक्त एक इंतहा पसंद हिंदू की हुकूमत है जिसने मुसलमानों का नातका तंग किया हुआ है, बड़ी उनके साथ ज़्यादती कर रहा है वो, लेकिन कश्मीर के अंदर जो हो रहा है। लेकिन
وہاں پر اگر مذہب کی تبدیلی کرنی ہے کسی نے تو وہاں پر بھی ایسا کوئی قانون نہیں ہے کہ آپ عدالت میں جائیں اور وہاں سے آپ وہ اس طرح سے فیصلہ لیں اور پھر اس طرح سے کریں. تو یہ پاکستان کے اندر جو ملک اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا ہو, جہاں پر قوانین کو آسان بنانا ہو, جیسے ابھی مولانا کہہ رہے تھے کہ آپ وہ بچہ یا بندہ اسلام قبول کرنا چاہتا ہے لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں, تو کیا آپ اس کی گارنٹی دیں گے کہ وہ پھر زندہ رہے گا اتنے دن, اور وہ اگر اسلام قبول کر کے اس دنیا سے بطور مسلمان رخصت ہونا چاہتا ہے تو آپ اس کو, ایک تو یہ آپ اس کو رائٹ جو ہے وہ اس کا ڈینائی کر رہے ہیں. تو یہ اسلام میں کہاں یہ بات کہی گئی؟ دیکھیں جی, مسئلہ سمیع ابراہیم صاحب بات یہی ہے کہ جو قانون یہاں لایا جا رہا ہے یہ دنیا کے کسی ملک میں نہیں ہے. یعنی جو سیکولر ممالک ہیں یا جو مغربی ممالک ہیں, کہیں پہ بھی آپ دیکھ لیں کہ اگر کوئی شخص اپنی رضا اور رغبت کے ساتھ دین تبدیل کرنا چاہتا ہے تو وہ اپنی رضا اور رغبت کے ساتھ جو ہے وہ دین تبدیل کر سکتا ہے. اس کے لیے کہیں پہ بھی نہیں ہے کہ جناب من پہلے سیشن جج کے پاس وہ حاضر ہو اور سیشن جج پھر جناب من اس کے لیے 3 مہینے کا ٹائم مقرر کرے. چلیں یہ تو 18 سال سے بڑے کے لیے نا جی. اس کے اب مضرات آپ دیکھیں کہ اگر ایک ماں باپ ہے, ماں باپ اپنی خوشی سے اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں, ان کا بیٹا ہے 12 سال کا یا 6 سال کا یا 10 سال کا, تو اب وہ اپنے ساتھ اپنی اولاد کو بھی اس دائرہ اسلام میں داخل کرنا چاہتے ہیں, لیکن ہم یہ قانون کہتے ہیں کہ جی نہیں, تم مسلمان نہیں ہو سکتے ہو. اب اگر ایک بچہ مثال کے طور پہ وہ 12 سال کا یا 15 سال کا, اور خدا نہ خواستہ اگر وہ کل فوت ہو جاتا ہے 18 سال کی عمر تک پہنچنے سے پہلے, تو مجھے یہ حکمران بتائیں کہ کل قیامت کے دن کیا وہ بچہ ان حکمرانوں کا اور ان وزراء کا وہ گریبان نہیں پکڑے گا اور وہ اللہ کے سامنے یہ مقدمہ نہیں پیش کرے گا کہ اے اللہ, میں تو اسلام میں داخل ہونا چاہ رہا تھا لیکن ان فرنگی کے غلاموں نے مجھے اسلام سے داخل ہونے سے منع کیا. یہ کل اللہ کے سامنے کیا جواب دیں گے؟ اس میں ایک اور بھی سچویشن ہے. مثال کے طور پہ اگر کوئی بچہ ہے, اس کے پیرنٹس فوت ہو جاتے ہیں, اس کی عمر 14 سال ہے, تو 18 سال تک اگلے مزید 4 سال تک وہ انتظار کرے گا, وہ نہیں بن سکتا مسلمان. جبکہ ہمیں پتہ ہے کہ جو نماز ہے وہ کتنی جلدی فرض ہو جاتی ہے. وہ تو بلوغت کے بعد, بلوغت کے لیے تو 18 سال کی شرط نہیں ہے, اس کے لیے تو بلوغت کی شرط ہے. بالکل, کہ جیسے ہی بچی بالغ ہوتی ہے اس پہ تمام احکامات جو ہیں وہ اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں اور وہ اس کے اوپر فرض ہو جاتے ہیں. تو اب ایک بچہ مثلا 15 سال کا بچہ ہے, وہ اسلام قبول کرنا چاہتا ہے, وہ عاقل ہے, بالغ ہے, اور اپنی رضا اور رغبت اور خوشی کے ساتھ وہ اسلام میں آنا چاہتا ہے, اور ہم اسے کہیں کہ نہیں, تو ابھی اسلام میں داخل نہیں ہوگا, تو جناب من 18 سال تک. اور باقی دیکھیں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطہرہ کا آپ مطالعہ کریں نا جی, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں جب آپ نے دین اسلام کی دعوت شروع کی تو 1 2 نہیں, سیدنا علی کرم اللہ وجہہ, حضرت زید بن ثابت, انہوں نے 11 سال کی عمر میں یہ مسلمان ہوئے, حضرت عمیر بن ابی وقاص 16 سال کی عمر میں, حضرت انس بن مالک جو کہ رسول اللہ کے خادم خاص تھے 8 برس کی عمر میں جو ہے وہ مسلمان ہوئے, اور اسی طرح حضرت ابو سعید خدری 13 برس کی عمر میں مسلمان ہوئے. تو یہ تو یعنی اسی طرح باقی بھی آپ پوری تاریخ کا کہ کسی بھی جگہ پہ, یعنی اب جیسے کہ ایک حدیث مبارکہ بخاری شریف کی روایت ہے کہ ایک یہودی بچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا کرتا تھا, تو وہ بیمار ہو گیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس یہودی بچے کی بیمار پرسی کے لیے تشریف لے گئے اور حضرات صحابہ کرام آپ کے ساتھ گئے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہ اسلام پیش کیا, اسلام کی اس کو دعوت دی کہ بیٹا تو لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لے. تو وہ اپنی والد کی طرف دیکھنے لگ گیا, تو والد نے جب دیکھا تو والد نے کہا کہ بیٹا ابو القاسم جس چیز کی دعوت دے رہے ہیں اس دعوت کو قبول کر لو. تو اس نے دعوت قبول کر لی اور کلمہ پڑھ لیا. تو وہاں تو رسول اللہ نے نہیں فرمایا کہ ابھی تیری عمر 18 سال نہیں ہوئی. اور پھر یعنی جو جملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس یہودی کے گھر سے باہر نکلے اور حضرات صحابہ کرام کے سامنے جو جملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نا جی, وہ جملہ قابل غور ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس بچے نے کلمہ پڑھ کے جنت حاصل کر لی اور جہنم سے اللہ نے اس کو بچا لیا اس کو. بالکل. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.